हवाओं की सनसनाहट और बुलबुल के नगमे, कोयल की कूक और सदफ का मोती, और परिंदों के डारों के डार, और कूंजों का मिलके उड़ना, और बगलों का मिलके उड़ना, और परिंदों का परों को फैलाना और सुखेड़ना, और आसमान से पानी का गिरना, और कतरा कतरा बन के नदी नालों में तब्दील होना, ये पुकार पुकार कर कह रहा है कि अल्लाह नूर समावाति वल अर्द, अल्लाह है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे अल्लाह का मुझ पर एहसान है कि मेरी आवाज़ में अल्लाह ताला ने तारिक जमील साहब की आवाज़ को मैच किया है, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने बड़ी इज़्ज़तों से नवाजा है। मेरे जैसा हकीर इंसान, इसको अल्लाह ताला इतना नवाज दे, अल्हम्दुलिल्लाह ये उसका फजल है। बात है, जबरदस्त। सर मुझे बताइएगा, एक पुलिस वाले आप राशिद शाह आपका नाम लिखा हुआ है, मौलाना तारिक जमील की आवाज़ आपके अंदर है, ये आपको कैसे पता चला? ये इश्क की बात है। मौलाना साहब से ऐसा इश्क है, अमाल तो मेरे बहुत कमज़ोर हैं, लेकिन अल्लाह पाक ने जो उनको सलाहियत से नवाजा है, उनकी बात दिल के ऊपर असर करती है। तो मैंने 2001 में सुना, कॉलेज में पढ़ता था, तो मैंने उनकी केसें याद कर ली ज़ुबानी, वो सारी केस मुझे ज़ुबानी याद हो जाती। एक उनका कोई बहुत ही मशहूर कोई बयान बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसमान से जब कोई चीज़ गिराई जाए और उसकी रफ्तार होनी चाहिए 558 किलोमीटर फी घंटा, गोली की रफ्तार होती है 1700 किलोमीटर फी घंटा। अगर आसमान से बारिश का पानी 558 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से ज़मीन पे गिरता तो क्या होता? गोलियों की बौछार होती, गोलियों की बरसात होती, गंजे तो चंद कतरों में मरे पड़े होते, बाल वालों के बाल उड़ जाते, और कायनात ज़ेरो ज़बर होती। ना कोई घर सलामत रहता, ना कोई फैक्ट्री सलामत रहती, सब ज़मीन बोझ हो जाते। कौन बैठा हुआ है? कौन बैठा हुआ है? तो कहता है इसको रोको रोको रोको, ऐसे जैसे स्पीड ब्रेकर बनाए हुए हैं। बारिश का पानी टकराते टकराते जब जमीन पे गिरता है, धरती पे गिरता है, तो वो 550 किलोमीटर की रफ्तार को हवा में गुम कर चुका होता है, और सिर्फ 7-8 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से पानी जमीन पे गिरता है। फ़अख़रजनाहा मिनस्समाइ मा, तेरे रब ने पानी को अनोखे अंदाज में बरसाया है। कोई ऐसे बरसा के दिखा दे। वशक़क़नल अर्ज़ शक़्क़ा, वो ज़मीन को फाड़े। फ़अंबतना फ़ीहा हब्बन व इनबा व क़द्बन व ज़ैतूना व नख़लन व हदाइक़ गुल्बा, और उसमें से फल फूल और गल्लों को निकाले। इलाहुम्मा अल्लाह, कोई है तेरे रब के सिवा जो ये सब कुछ करके दिखा दे? क्या बात जी, जबरदस्त जबरदस्त। एक लम्हे के लिए वाकई लगे जी हम मौलाना तारिक जमील साहब का जो है वो बयान लाइव सुन रहे हैं। सर मुझे बताइएगा, आपकी जो आवाज़ है उसमें आपने काफ़ी सारे जो है वो ऊपर वाले नीचे वाले, मतलब पूरे तरीके से जो है वो आपने अल्फाज को अपने अदा किया है, तो ये प्रैक्टिस क्या सारा वो है? अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन ये 21 साल की प्रैक्टिस है माशाअल्लाह। 21 साल आपने मौलाना तारिक जमील साहब को सुना? अल्हम्दुलिल्लाह। एक एक उनका बयान सुना? अल्हम्दुलिल्लाह। एक एक स्टाइल उनका कॉपी किया? तकरीबन पहले केस्टें आती थी तो मुझे थोड़ी सी दिक्कत थी, उस वक्त केस्टों का ज़माना था। जब फिर वीडियोस मिली, फिर मुझे पता चला कि ये हाथ किधर को जा रहा है, तेवर कैसे बदल रहे हैं, मुंह के जो आइडिया वो कैसे बदल रहे हैं, वो सारा मुझे अल्हम्दुलिल्लाह फिर वीडियो के जरिए मिल गया। तो मुझे बताइएगा मौलाना तारिक जमील साहब अगर कोई गुस्से में जो है वो बयान करे तो वो किस लहजे में होगा? ओए यार बैठ जा, तू तो सामने से बैठ जा, मैं बात कर रहा हूँ। ये तो अदब के खिलाफ है कि आप आगे पीछे फिर रहे हो, मैं बात कर रहा हूँ, बैठ जाओ अल्लाह के वास्ते। फिर मौलाना तारिक जमील साहब ने अगर कोई चीज़ प्यार में समझानी है तो कैसे समझाएंगे? और मेरा बच्चा मान जाए यार मेरी बात को, अल्लाह का वास्ता दे के कहता हूँ, आ जाना अपने रब के साथ दोस्ती लगा ले, वो तेरी माँ से ज्यादा तुझे प्यार करता है। मुझे बताया मौलाना तारिक जमील साहब अक्सर अपने बयानात में रो भी पड़ते हैं, तो अगर कोई इस तरह का लम्हा हो तो किस तरह बयान करेंगे वो? पूरी उम्मत
جس بھंवर میں پھنسی ہوئی ہے وہ یہاں سے درد اٹھتا ہے اور آنسو بہہ جاتے ہیں جب پوری امت وہ اپنے راستے سے بھٹک کر مصنوعی روشنیوں کو اپنی منزل بنا کے چل رہی ہو، جب مولانا صاحب جیسا انسان پوری امت محمدی کو اپنا بیٹا سمجھتی ہو، اپنی اولاد کی طرح محبت کرتی ہو، تو دل روئے نہ تو کیا کرے؟ دل ہی تو ہے نہ سنگ و خشت، آہ سے بھر آئے نہ کیوں، روئیں گے ہم ہزار بار، کوئی ہمیں رلائے کیوں؟ دل کے پھپولے ہیں بھر جاتے ہیں، دل کی آرزو جو زبان پہ جب آتی ہے تو دل کا کلیجہ جو ہے وہ چھلنی ہو جاتا ہے۔ سر مجھے بتائیے گا نوجوان نسل کو مولانا طارق جمیل صاحب نے کچھ سمجھانا ہے، کس انداز میں سمجھائیں گے؟ او میں ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، میں اللہ کا واسطہ دے کے کہتا ہوں، میں تمہارے پاؤں پکڑ کے کہتا ہوں، فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ، آ جاؤ نا اللہ کی طرف، آ جاؤ نا اللہ کی طرف۔ اللہ کی قسم وہ یوں باہیں پھیلا کے جیسے ماں نہیں کہتی آجا میرا لال، آجا میرا بچہ، اللہ کی قسم اس سے 77 نہیں ہے، لا تعداد مرتبہ میرا رب گنہگار انسان کو بلاتا ہے، آجا نا، یہ راہیں پتہ نہیں کب سے تیری منتظر تھیں، یہ آنکھیں پتہ نہیں کب سے تیری منتظر تھیں، آجا میری رحمت کے چھاؤں میں، نہ جہاں میں کہیں بھی اما ملی، جو اما ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں اللہ سے تعلق بنا لو، اللہ کے حبیب سے تعلق بنا لو، اللہ کی قسم اگلی دن تمہارا ہوگا، اگلی صبح تمہاری ہوگی، اگلا چاند جو نکلے گا وہ تمہارا ہوگا۔ کیا بات جی، کیا بات، زبردست زبردست زبردست۔ اچھا مجھے بتائیے گا راشد صاحب، آپ ایک پولیس والے بھی ہیں اور جب اس طرح کے آپ بیانات کرتے ہیں تو جو مجرم کہہ لے یا جنہوں نے کوئی جرم کیا ہوتا ہے وہ پھر آپ سے متاثر ہوتے ہیں یا آپ کی بات پہ عمل کرتے ہیں؟ الحمدللہ مجھے یہ بھی اعزاز ملا ہے کہ مجرموں کے ساتھ بھی میں نے وقت گزارا، ان کو میں نے بیانات سنائے بحکم اپنے افسران بالا کی طرف سے، تو مجھے یاد ہے کہ وہ لیڈیز جو تھیں 2 پورشن بنے ہوئے تھے، تو لیڈیز بھی سن رہی تھی اور جینٹس بھی سن رہے تھے، تو ان میں سے کچھ عورتیں جو تھیں ان کا 2 گھنٹے تک رونا ہی بند نہیں ہوا۔ تو یہ اللہ کو آنسو بڑے پسند ہیں، اللہ میرا یہ عمل قبول فرما کے میری بھی بخشش کا ذریعہ بنا دے۔ کسی کے ایک آنسو پہ ہزاروں دل تڑپتے ہیں، کسی کا عمر بھر رونا یوں ہی بیکار جاتا ہے۔ وہ اس بہن کے آنسو کیا وہ توبہ کے نہیں تھے، وہ ندامت کے نہیں تھے، وہ یقیناً ندامت کے تھے۔ جب کسی کا آنسو نکلتا ہے یا اللہ کی محبت میں نکلتا ہے یا اللہ کے خوف سے نکلتا ہے اور وہ اس کی توبہ کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ اتنی بڑی نعمت جو ہے آپ کے پاس موجود ہے تو آپ تو پھر پولیس والے جیسے مشہور ہے تھوڑا خرچہ پانی وغیرہ لینے میں، تو اس طرح کے کاموں سے تو دور رہتے ہوئیں گے پھر؟ یہ بھی میرے اللہ کی کرم نوازی ہے۔ میں آپ کو اپنے پیٹ سے کپڑا اٹھاؤں تو آپ حیران ہو جائیں گے، میں سائیکل پہ جاتا ہوں ڈیوٹی پہ، میں سائیکل پہ جاتا ہوں، شام کو مزدوری کرتا ہوں، اپنے بچوں کی چھوٹی چھوٹی خواہشات پوری نہیں کر سکتا، لیکن میرا سینہ مطمئن ہے، مجھے بڑی سکون کی نیند آتی ہے۔ الحمدللہ اللہ نے مجھے عزت سے نوازا ہے، لوگ محبت کرتے ہیں۔ جب میں صبح دعا کر کے نکلتا ہوں، یا اللہ حرام کا منہ نہ دکھانا۔ آپ ایک پولیس والے اور آپ